बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, ये दो फैमिलीज़ और हमारे पास मौजूद हैं जिन्हें हमने हाजी अनवर अली साहब की अमानत देनी है। दो फैमिलीज़ यहाँ पर मौजूद हैं। ये हमारी बेवा माँ जी भी मौजूद है और ये हमारी बेवा बहन भी मौजूद है। अल्लाह पाक इन सब के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। तो हमने कोशिश की है मुस्तक फैमिली तक आपकी अमानत पहुँचाने की। हाजी अनवर अली साहब ने अपनी अमानत भिजवाई है ज़ोहर अंकल के हाथ, ताकि हम उनकी अमानत मुस्तक फैमिली में तकसीम कर सकें। अल्लाह पाक आपको इसका अजर अज़ीम अता फरमाए कि आपने इस ईद पर हमारी इन बहनों को और माओं को शरीक किया और उन्हें इन खुशियों में शामिल किया। आपके लिए कुछ अमानत आई है हाजी अनवर अली साहब की तरफ से। आपने दुआ करनी है हाजी अनवर अली साहब के लिए और उनकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक उन्हें सलामत रखे, इसका अजर अज़ीम अता फरमाए। हमारे पास जो है ना 20,000 रुपीज़ हमारे पास मौजूद हैं, जो हमने 10-10 हज़ार रुपये एक फैमिली तक पहुँचाने हैं। हमारी बड़े कितने बच्चे हैं? 5 बच्चे हैं आपके और आपके भी बहन 2 बेटे, बेटी या बेटियाँ? 2 बेटियाँ बेटे। रसिया। और आपका? अजरा बीबी। ये अल्लाह पाक ने आपके लिए कुछ अल्लाह पाक ने आपके लिए वसीला बनाया है। हाजी अनवर अली साहब को आपने दुआ करनी है। हाजी अनवर अली साहब के लिए, उनकी फैमिली के लिए, उनके अहल वयाल के लिए, उनके बच्चों के लिए, उनके पोते पोतों नवासी के लिए आपने दुआ करनी है। मेरी बहन अम्मा जी 10,000 रुपये हाजी अनवर अली साहब ने तोरे की भेजे ताकि ईद वास्ते तुम जी चीज़ भी गिनना चाहो, अपने जूते कपड़े अपने बालों के तो आपने कितने जी चीज़ भी गिनना चाहो अपनी मर्जी नाल गिन सकते हो। 5,000 और ये 10,000 रुपये। 10,000 रुपये हाजी अनवर अली साहब ने भेजे हैं आपके लिए। क्या नाम है आपका? रजिया बीबी। मेरी बहन 5,000 और ये 5,000, 10,000 रुपये। क्या नाम है आपका? अजरा बीबी। हाजी अनवर अली साहब ने आपके लिए 10,000 रुपये भेजे हैं। आपके लिए भी 10,000 रुपये और आपके लिए भी 10,000 रुपये। अल्लाह पाक उस देने को अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। आपने दुआ करनी है हाजी अनवर साहब के लिए, उनकी फैमिली के लिए, उनके अहल वयाल के लिए। खास तौर पर आपने दुआ करनी है हाजी अनवर अली साहब के भाई के लिए जो इस दुनिया पानी से चले गए हैं कि अल्लाह पाक उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। आपने हाजी अनवर अली साहब के बच्चों के लिए भी दुआ करनी है, पोते पोतियों नवासियों के लिए दुआ करनी है कि अल्लाह पाक उन्हें सलामत रखे, उनकी लंबी ज़िंदगी करे, उन्हें नेक बनाए, अपने माँ बाप का फरमा बरदार बनाए। और हाजी अनवर अली साहब के अल्लाह पाक उनके माल दौलत इज़्ज़त आबरू में भी बरकत अता फरमाए, उनके रिस्क में भी बरकत अता फरमाए। जो भी उनका कारोबार है अल्लाह पाक उन्हें दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। आपने दुआ करनी है, ठीक है अम्मा जी? तो दुआ करे सो अल्लाह ने रिज़्क़ माले बरकत अता फरमावे। सारे वैसा गरीब पास सारे छोटे बच्चे हैं, सारे ग्रुप बहन घर से चलो मिल गए, ठीक है बेहतर थी गया। अल्लाह ने तो पूरे ख़ानदान को दरे देवे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ने जिन्हें सब इतना रिज़्क़ बरकत अता फरमावे। आमीन आमीन। अल्लाह ने तो दरे देवे। सारे निके निके बच्चे हैं ना, उन्हें साको दीती है। अल्लाह दरे देवे उन्हें माल रिज़्क़ दो अल्लाह उन्हें दरे देवे। असां दुआ करे सुने बच्चे खास हैं। अल्लाह तो हाजी अनवर अली साहब के इस देने को अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमा, उनके रिज़्क़ में बरकत अता फरमा, उनके कारोबार में बरकत अता फरमा, उनके बच्चों की हिफाजत फरमा, उनके बच्चों की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह तू हाजी अनवर अली साहब के पोते पोतियों नवासियों की हिफाजत फरमा, उन्हें नेक बना, अपने माँ बाप का फरमा बरदार बना, उन्हें दुनिया व आखिरत में कामयाबी अता फरमा, उन्हें दुनिया के तमाम इम्तिहानात में कामयाब फरमा। मेरा मालिक हमें माफ़ फरमा। या अल्लाह तो हाजी अनवर अली साहब को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा, उनके कारोबार में बरकत अता फरमा, उनकी तमाम परेशानियों को मुसीबतों को दूर फरमा। या अल्लाह तो हाजी अनवर अली साहब के इस देने को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह तो हाजी अनवर अली साहब के भाई को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा, उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना। मेरा मालिक हाजी अनवर अली साहब के भाई को जन्नत में आला मकाम अता फरमा, उनके दर्जात बुलंद फरमा। मेरा मालिक हाजी अनवर अली साहब के जितने भी मरहूमैन हैं उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। सल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़ि मुहम्मदिन व अला आलिहि व असहाबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। आमीन आमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोगों के ताउन से हमने कई फैमिलीज़ में राशन की तकसीम को मुकम्मल किया है। तकरीबन 100 से प्लस फैमिलीज़ हैं जिनमें हमने कैश और राशन की तकसीम को मुकम्मल किया है। अब तकरीबन 20 फैमिलीज़ और रहती हैं जिनमें से अक्सर जो है ना बेवा हैं
یتیم بچی ہیں جن کا کوئی سہارا نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ انہیں بھی عید کی اس خوشیوں میں شامل کر سکیں اور ان کے لیے راشن کی ضرورت ہے۔ براہ مہربانی ہمارا ساتھ دیں تاکہ وہ جو 20 فیملیز ہمارے گاؤں کی مستحق فیملی جو رہتی ہیں ان تک بھی ہم راشن کی تقسیم کو مکمل کر سکیں، ان کے چہروں پر بھی خوشیاں لائی جا سکیں۔ اور ہمارا ساتھ دینے کے لیے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ اپنے صدقات، خیرات، فطرانہ دیگر عطیات ہمیں دے سکتی ہیں تاکہ ہم اپنے گاؤں کے مستحق فیملی میں جا کر ان کی تقسیم کو مکمل کر سکیں۔ ہم ہینڈ پمپس لگواتی ہیں، مسجد کا کام کراتی ہیں۔ ہمارے علاقے کی اکثر مساجد جو ہیں ان کے کنسٹرکشن کا کام جو ہے نا وہ رہتا ہے، پانی کی کافی زیادہ شارٹیج ہے ہمارے پاس۔ اپنی حاجی انور علی صاحب نے اپنی امانتیں یہاں بھیجی ہیں تاکہ ہم وہ مستحق فیملی میں جا کر تقسیم کریں۔ آج الحمدللہ ہم اس فیملی کے پاس آئے ہیں، انہیں بھی ان کی ضرورت ہے، ان پیسوں کی ضرورت ہے۔ انہیں ہم نے پورے رمضان میں راشن بھی نہیں دیا، ان کا گھر نہیں تھا، الحمدللہ ان کا گھر بھی اب بن چکا ہے، ان کا کمرہ جو ہے نا بن چکا ہے، ان کی سر چھپانے کے لیے ان کے لیے جگہ موجود ہے الحمدللہ۔ اللہ پاک کے حکم سے اور آپ لوگوں کے تعاون سے یہ تمام چیزیں آپ لوگوں کی بدولت کی وجہ سے ہوئی ہیں۔ اور آج ہم انہیں حاجی انور علی صاحب کی جو امانت ہے ہم اس فیملی تک پہنچائیں گے تاکہ یہ بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو سکے۔ ان کے لیے بھی جو ضروریات زندگی کی چیزیں ہیں وہ اپنی مرضی سے جا کر لے آئیں۔ ہمارے پاس 10,000 روپے ہیں جو ہم اس فیملی کو دیں گے۔ اما جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ کیا نام ہے تیرا؟ اقبال مئی۔ بی بی تھوڑا کیا نام ہے؟ سمیرا بی بی۔ بیٹا تیرا کیا نام ہے؟ سامل بیٹا سب چل کے تو دکھا جا۔ یہ بھائی بیٹا جو ہے نا یہ معذور کی حالت میں ہے، اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ آجے بیٹا آجے۔ اس فیملی کے لیے کچھ امانت لے کے آئے ہیں، حاجی انور علی صاحب کی طرف سے ہے، اللہ پاک ان کے دینے کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے۔ انہیں اس کی ضرورت ہے، ان کے پاس راشن وغیرہ جو ہے نا گھر کا وہ موجود نہیں ہے۔ برائے مہربانی اس طرح کے نیک مقصد میں ہمارا ساتھ دیتے رہیے گا۔ یہ 10,000 روپے حاجی انور علی صاحب کی طرف سے ہیں، 5,000 اور یہ 5,000، 10,000 روپے حاجی انور علی صاحب نے آپ کے لیے بھیجی ہیں تاکہ آپ اپنی ضروریات زندگی کی جو چیزیں ہیں وہ خرید سکیں، اور ان کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک ان کی تمام پریشانیوں کو، مصیبتوں کو بھی دور فرمائے، ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، ان کے پوتے پوتیوں نواسیوں کی حفاظت فرمائے، ان کے بچوں کی بھی حفاظت فرمائے، ان کے بچوں کی بھی حفاظت فرمائے۔ اور آپ نے خصوصی طور پر دعا کرنی ہے حاجی انور علی صاحب کے بھائی مرحوم کے لیے جو اس دنیا فانی سے چلے گئے ہیں۔ آپ کے پاس کتنے پیسے آ چکے ہیں؟ 10,000 یہ حاجی انور علی صاحب نے دی ہیں، آپ نے بس دعا کرنی ہے، ہاتھ اٹھا کر دعا کرتی ہیں حاجی انور علی صاحب کے لیے۔ اللہ انہیں کو درے دے، اللہ انہیں کو ہدایت دے، اللہ انہیں دے بچوں کو ہدایت دے، اللہ انہیں کو بچوں کو محفوظ تو رکھے میرا ویر، اللہ انہیں کو درے دے، اللہ انہیں دے بچوں کو حفاظت مسعود کرے میرا ویر، اللہ انہیں سا کو جنہیں دیتی ہے، اسا غریب بہو ہے یہ سمجھ۔ آمین ثم آمین۔ اللہ سے انہیں کو بہو دے، اللہ سے درے دے، اللہ سے انہیں سا کو دیتی ہے، میں جوتی کپڑے گنسا میں اپنے جوتے کپڑے گنسا، بنگا شنگا گنسا، پونی شونی۔ جی انشاءاللہ تعالی۔ بیٹے تو امی جوتے کپڑے گنسا، اللہ انہیں کو درے دے، جوتے کپڑے گن سے آپ نے جوتے گن سے؟ جی ہاں جی جوتی گنسا چلو مزدور انشاءاللہ بندائی ٹھیک ہے جی بیٹا، ٹھیک ہے جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جی میرا بھائی، اللہ انہیں کو بہو دے، اللہ انہیں کو ہدایت دے۔ آمین ثم آمین۔